नाजरीन, मैं हसनैन अली हूं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि सलमान रश्दी मलाउन पर हमला हुआ है न्यूयॉर्क में। अमेरिका की एक रियासत है जहां पर इस शख्स की तकरीर करने से पहले इस पर हमला किया गया, लेकिन ये शख्स फिर बच गया। और ऑब्वियसली क्योंकि ये काफ़ी अरसे से अंडरग्राउंड है और पुलिस की प्रोटेक्शन में है, तकरीबन 34 साल हो गए हैं, 32 साल या 34 साल कह लें इस शख्स को अंडरग्राउंड हुए हुए। और क्यों, इसकी क्या वजह है, और इसके बारे में मैं आप सबको वो राज बताने जा रहा हूं इस शख्स के बारे में जो कि मुसलमानों को मालूम नहीं है। जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो इस हद तक जानती है कि इस शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि हमारे आखिरी नबी हैं जिन पर नबूवत ख़त्म हो चुकी है और उनके बाद नबूवत का कोई भी शख्स दावा करने वाला झूठा, मकार, फरेब और सबसे बड़ा लानती शख्स है। तो लोगों को बस यहाँ तक पता है कि इस मलाउन ने तौहीन रिसालत की है, लेकिन उन सबको ये नहीं मालूम कि इसने कलमात क्या अदा किए, इसने जो तौहीन की है, तौहीन अमेज अल्फाज जो अदा किए हैं वो क्या है। तो उसका जो शैतानी नुस्खा है जिसको अंग्रेजी में सैटनिक वर्सेस कहा जाता है, वो नाज़रीन आप सबके सामने मैं लेकर हाजिर हुआ हूँ। उसकी मुख्तसर सी समरी जो है वो मैं आप सबको बता देता हूँ नाज़रीन, क्योंकि मुझे मालूम है कि जो मुझ जैसे तालिब इल्म हैं वो लाजमन ये सर्च करते होंगे, जानने की कोशिश करते होंगे कि आखिर सलमान रश्दी मलाउन जो है, लानती शख्स जो है दुनिया में, इस शख्स ने ऐसे क्या तौहीन अमेज अल्फाज जो हैं अपने एक नॉवल में अदा किए थे। तो थोड़ा सा माजी की तरफ चले जाते हैं नाजरीन। माजी में ये हुआ कि ये इतना मशहूर ना था नाजरीन, लेकिन जब इसने 1988 में अपना एक नॉवल शाया किया और पूरी दुनिया में ऑब्वियसली कंट्रोवर्सी चलना शुरू हो गई। ये एक कंट्रोवर्शियल करैक्टर बन गया। क्यों? क्योंकि इसने वो नॉवल लिखा सैटनिक वर्सेस, जो कि इसका चौथा नॉवल था, जिसकी वजह से ये आज पूरी दुनिया में नाज़रीन मशहूर है और जाना जाता है कि ये एक कंट्रोवर्शियल करैक्टर है मुस्लिम कम्युनिटी के लिए, और पूरी दुनिया में इसने इंतशार फैलाया हुआ है। मैं इसके हमले के बारे में भी आप सबको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले सैटनिक वर्सेस के बारे में बता देता हूँ। तो नाज़रीन, जो शैतानी नुस्खा था उसको पूरी दुनिया ने पढ़ा, लेकिन जो करैक्टर इंडिया से लिए गए थे इसकी सैटनिक वर्सेस में 2 करैक्टर थे, तो वो इंडियन करैक्टर थे। लेकिन बड़ी बात देखिए कि 9 दिन बाद ही इंडिया ने इस पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी, क्योंकि ऑब्वियसली जितने हिंदू वहां पर रहते हैं, मुसलमान भी काफ़ी तादाद में 30-40 करोड़ कह लें आपके वहां पर मुसलमान मौजूद हैं, तो उनकी सुननी पड़ती है। अगर आप ये दावा करते हैं कि लिबरलिज्म है वहां पर, तो वहां पर पाबंदी लगा दी गई। पाकिस्तान, ईरान और मुख्तलिफ ममालिक में मुकम्मल तौर पर इस नुस्खे को, इसका नॉवल था, इस पर मुकम्मल तौर पर नाज़रीन पाबंदी लगा दी गई, क्योंकि इसने मुसलमानों के सेंटिमेंट्स को हर्ट किया था। अब हर्ट कैसे किया था मैं आपको बता देता हूँ। इसने 2 करैक्टर लिए, ठीक है, मैं ज़रा थोड़ा समराइज करके बताऊंगा और कोशिश करूंगा कि जितने मुझसे कंट्रोल अल्फाज हो सके मैं उनमें बयान करने की कोशिश करूं नाजरीन। और अगर मुझसे कोई गलती कोताही हो जाए तो मैं आप सबसे पहले ही माजरत चाहता हूं। तो इस शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया कि जिब्राइल जो हैं, 2 करैक्टर जो इसने शामिल किए इंडिया के, वो ये शामिल किए कि एक जो करैक्टर था उसने 2 करैक्टर इन्होंने प्लेन हाईजैक किया। ये मैं समराइज करके बता रहा हूँ। और प्लेन हाईजैक करने के बाद एक करैक्टर ने छलांग लगाई वहां से, तो वो एक जो है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम माज़ल्लाह बन गए, और एक जो करैक्टर है वो इविल, डेविल यानी कि शैतान बन गया। तो पहली तो जो कह ले कि तौहीन इसने की हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पर, फरिश्तों पर। ऑब्वियसली अगर जिस शख्स का हमारे फरिश्तों पर ईमान नहीं है वो जहन्नुम वासिल है, और उसके लिए अल्लाह ताला ने सख्त अज़ाब तैयार कर रखा है। उसके बाद नाज़रीन, इसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह इल्ज़ाम लगाया कि
جو اللہ تعالیٰ کا قرآن تھا اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھیک سے ریویل نہ کر پائے، ٹھیک سے لوگوں تک بیان نہ کر پائے، لوگوں کو بتا نہ سکے. یعنی کہ اس کا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ نبی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ قرآن کو انسانوں تک پہنچانے میں معاذ اللہ استغفر اللہ غلطی کر چکے ہیں، اور ٹھیک سے نبی پاک نے جو ہے وہ قرآن، جو پاک قرآن ہے، الہی کا کلام ہے، کلام الہی ہے، اس کو انسانوں تک جو ہے وہ پہنچا نہیں سکے. یہ دوسری اس نے توہین کی. اس کے بعد ناظرین تیسری توہین جو کہ آبویسلی ہمارے لیے سب سے پہلے تو دین میں انٹر ہونے کے لیے یہ چیز ہے کہ ہم ونس آف گاڈ پر یقین رکھیں مسلمان کے لیے. تو اب کیا ہوا کہ اس نے 3 خداؤں میں جو ہے وہ ڈیوائیڈ کر دیا، اور اس کے بعد اس نے یہ کہنے کے بعد اس چیز کی توہین کی کہ اللہ بھی معاذ اللہ 3 ہیں، استغفر اللہ، اور ان کی پریئر کرنی چاہیے، تینوں خداؤں کی معاذ اللہ پرستش کرنی چاہیے. تو یہ اس کے سیٹنک ورسز تھے، یہ شیطانی نسخہ تھا جس میں اس نے یہ کلمات ادا کیے جس کی وجہ سے پوری دنیا میں انتشار پھیل گیا. مسلم کمیونٹی نے اس کے خلاف آواز بلند کی، اور اس شخص کو علامہ خامنئی جو ہیں ایران کے لیڈر رہے ہیں بہت بڑے، 1988 میں ہی انہوں نے اس کے خلاف فتویٰ جاری کیا کانپتے ہوئے ہاتھوں سے. آبویسلی عمر جو ہے وہ جواب دیتی جا رہی تھی اور ہاتھ کانپنا شروع ہو گئے تھے، تو کانپتے ہوئے ہاتھوں سے یہ ناظرین فتویٰ جاری کیا کہ اس سلمان رشدی ملعون کو فی الفور جو ہے پوری مسلم کمیونٹی کے لیے میں یہ فتویٰ جاری کرتا ہوں کہ اس شخص کو قتل کیا جائے. تو اب تب سے یہ سلسلہ جاری ہے ناظرین کہ اس شخص پر حملے کیے جاتے ہیں، اور پوری دنیا میں یہ کہیں پر بھی چلا جائے اس پر کہیں نہ کہیں حملہ ہو جاتا ہے. اب جو لوگ اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، جو لوگ اس کو اپوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ وہی ہیں جن کا اس کے نظریے کے مطابق نظریے سے مطابقت رکھتے ہیں، اور اس کے نظریے سے ایگری ہیں کہ یہ جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جس میں فریڈم آف ایکسپریشن کے تحت اس نے مسلمانوں کے سینٹیمنٹس کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کی، یہ ایک انتہائی غلط اقدام تھا. جس کے بعد اس نے علامہ خامنئی سے معذرت چاہتا ہوں، معذرت بھی کی اس حوالے سے کہ میں معافی چاہتا ہوں، لیکن انہوں نے اسے معاف نہ کیا. اور 1998 میں جو ہے نئے آنے والے لیڈر جو ہیں ایران کے، انہوں نے اس پر یہ فتوے کو ختم کیا اور کہا کہ ہم سلمان رشدی کو جو ہے اس فتوے سے آزاد کرتے ہیں. لیکن آج بھی جو متقی پرہیزگار مومنین مسلمان ہیں پوری دنیا میں، وہ اس فتوے پر آج بھی کھڑے ہوئے ہیں اور اس کو قتل کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اسی وجہ سے ناظرین نیو یارک میں اس پر سپیچ سے پہلے حملہ ہوا. یہ اس وقت اتنی بدترین زندگی گزار رہا ہے کہ 32 سال سے ناظرین یہ انڈر دا پولیس پروٹیکشن ہے، یہ انڈر گراؤنڈ ہو چکا ہے، یہ آزادی کے ساتھ گھوم پھر نہیں سکتا، یہ آزادی کے ساتھ کوئی کام نہیں کر سکتا. تو میرے نزدیک توہین رسالت کرنے والے کا جو اہتمام ہے وہ اتنا برا، اتنا بدتر ہی ہونا چاہیے کہ اس کو ہر وقت اپنی جان کے لالے پڑے رہیں، اپنی موت کا ڈر رہے. اور یہ جو موت کا ڈر ہے اس کو ویسے ہی اس بیماری میں مبتلا کر دے گا، اور یہ انشاءاللہ تعالی یہ جو مسلمانوں کو اس نے ٹھیس پہنچائی ہے، توہین رسالت کی ہے، اس شیطانی نسخے میں اللہ تعالیٰ اس کو نیست و نابود کرے، برباد کرے، اور جو اس کے چیلے ہیں ان کو بھی نیست و نابود کرے. ناظرین یہ تمام حقائق تھے. اب ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں. اللہ نگہبان.